बड़े होके क्या बनोगे? फौजी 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 पाक आर्मी। ये दहशत गर्दों के ट्रेनिंग कैंप नहीं बल्कि यहाँ पे मुस्तकबिल बीमारों को तालीम के जेवर से रास्ता किए जा रहे हैं। ये बूढ़ा मजाक बनाकर मिस एडवेंचर करना चाहता है हिंदुस्तान, ताकि उसको कोई ना कोई बहाना मिले, वो पाकिस्तान को बदनाम करे। इंटरनेशनल मीडिया के लोग भी बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद है, नेशनल मीडिया भी यहाँ पर पहुंचा है। नाज़रीन, आप देख रहे हैं एक्सक्लूसिव वेव्स और मैं हूँ सोहेल इकबाल भट्टी। एक्सक्लूसिव वेव्स के एक्सक्लूसिव एक विजिट के लिए मैं आपकी खिदमत पे हाजिर हूँ। नाज़रीन, आपके इल्म में है कि भारत ने पहलगाम फास्ट फ्लैग ऑपरेशन के बाद पाकिस्तान के ऊपर दहशत गर्दी के संगीन और बेबुनियाद इल्जाम आयद किए, लेकिन 14 रोज गुजरने के बावजूद भारत ताहाल ना कुछ शवाहिद दे सका है और ना ही भारत इस हवाले से पाकिस्तान की गैर जानिबदाराना तहकीकात की पेशकश को कबूल किया है। लेकिन हम देखते हैं कि शायद ही कोई दिन गुजरता हो जब भारत की तरफ से संगीन नौयत के इल्जाम आयद न किए जाते और पाकिस्तान के ऊपर और बिलखसूस आजाद जम्मू कश्मीर के 14 मुख्तलिफ मकामात के ऊपर भारत ने ये कहा कि यहाँ से दहशतगर्द मकबूजा कश्मीर में दाखिल हुए हैं, यहाँ से दहशतगर्द भारत में दाखिल हुए हैं, लेकिन सबूत भारत के पास कुछ नहीं है। और उसके साथ साथ हर एक दिन नए दिन दुनिया के सामने भारत नए किस्म के इल्जाम आयद करते हैं और उसके साथ साथ शवाहिद नहीं दे पाता। तो हमने सोचा कि चलते हैं उस मकाम के ऊपर, यानी कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर, जहां पर भारत ने गुज़श्ता शब बिला इख्तियार फायरिंग की, लाइन ऑफ कंट्रोल पर सीज फायर की खिलाफ वर्जी भी की। पाक फौज के जवानों ने उसे बड़ा मुंह तोड़ जवाब दिया, जिसके नतीजे में भारत की दुश्मन की बंदूकें भी खामोश हुई और चंद रोज कबल भी ऐसी एक हरकत की गई थी जिसमें एक भारतीय चेकपोस्ट को तबाह किया गया था। तो हमने सोचा कि आज का जो स्पेशल ये शो है, हम लाइन ऑफ कंट्रोल पर जाते हैं, वहां पर आपको एक्चुअल सिनेरियो दिखाएंगे कि हकीकत है क्या जो पाकिस्तान के ऊपर दहशतगर्दी के इल्जाम आयद किए जाते हैं, और उसके साथ साथ आजाद कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल पर इस वक्त एक्चुअल जिंदगी मामूलात जिंदगी कैसे हैं और पाक फौज के जवानों की भारतीय हमले का मुंह तोड़ जवाब देने की तैयारी कैसे है, उनका अज़्म और हौसला कैसे, ये सब कुछ जानने के लिए चलते हैं लाइन ऑफ कंट्रोल पर हमारे साथ में। नाज़रीन, मैं यहाँ पर मौजूद हूँ बेला नूर शाह का इलाका, जिससे मुतल्लिक भारत ने ये इल्ज़ाम आयद किया कि यहाँ पर दहशत गर्दों के ट्रेनिंग कैंप्स हैं, यहाँ से 800 दहशत गर्दों ने तरबियत हासिल की। तो हम यहाँ पर पहुँचे, इंटरनेशनल मीडिया यहाँ पर पहुँचा है कि भारत समेत दुनिया को दिखाया जा सके कि हकीकत है क्या भारतीय इल्ज़ामात की। तो आप ये सामने देख सकते हैं, खूबसूरत इलाका है, टूरिस्ट स्पॉट है, यहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा के पहाड़ दिखाई दे रहे हैं, और दूसरी तरफ जो पहले हमने आपको दिखाया वो पीर अफ जनासी है, टूरिस्ट स्पॉट है, और यहाँ पे दहशत गर्दों के ट्रेनिंग कैंप्स की बात की गई। ये देख लीजिए, ये है अलीगढ़ स्कूल एंड कॉलेज ऑफ कॉमर्स एंड साइंसेज। यहाँ पर बच्चे तालीम के जेवर से रास्ता हो रहे हैं। तो इस स्कूल में चलते हैं और देखते हैं कि या ये कोई ट्रेनिंग कैंप है या जिसको भारत ने इल्ज़ाम आयद किया कि दहशत गर्दों का ट्रेनिंग कैंप है, या यहाँ पर बच्चे तालीम के जेवर से अपने आप को रास्ता कर रहे हैं। तो दिखाते हैं यहाँ पे आपको यहाँ का मंजर और भारतीय बेबुनियाद दावों की हकीकत क्या है। ये देख लीजिए, ये क्लासरूम है, ये बच्चे यहाँ पर तालीम हासिल कर रहे हैं, ये उनकी टीचर हैं, और यहाँ पर ये देख सकते हैं एक टीचर एक ब्लैक बोर्ड पर बच्चों को लेक्चर दे रही हैं, पढ़ा रही हैं, उनको मैथमेटिक्स की मशक करवा रही हैं। ये देखिए, और ये देख सकते हैं कि इंटरनेशनल मीडिया के लोग भी यहाँ पर पहुँचे हुए हैं। ये प्रिंसिपल का रूम है, प्रॉपर एक स्कूल और कॉलेज है, और उसके साथ आप ये देखिएगा यहाँ पर भी बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं। यहाँ पर कुछ बच्चे अपना होमवर्क करते हुए आपको दिखाई दे रहा है। नाज़रीन, आपने जाना बेटा, आपका क्या नाम है? अजान सलीम। आप किस क्लास से स्टूडेंट हैं? 1। माशाल्लाह। आपका क्या नाम है? अरहम असद। अरहम, आप किस क्लास में पढ़ते हो? 1। बड़े होके क्या बनोगे? फौजी। माशाल्लाह, ये भाई फौजी बनेंगे। फौजी बनोगे तो फिर तो लड़ाइयाँ लड़नी पड़ती है, जंगें लड़नी लड़ती हैं, आपको जंग से डर नहीं लगेगा? आप बहादुर बच्चे हो, अपने वतन के लिए लड़ाई दुश्मन से लड़ोगे। आप क्या बनोगे? फौजी। फौजी बनोगे। आप क्या बनोगे? फौजी। नाज़रीन, ये जान लीजिए आप बच्चों का जज्बा
भारत जिस जगह को ट्रेनिंग कैंप कहता है, यहाँ पर बच्चे जदीद तालीम से अपने आप को आरास्ता कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए जी, यहाँ बच्चियाँ तालीम हासिल कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेटा क्या नाम है आपका? सवेरा, सेरा, आप किस क्लास की स्टूडेंट हैं? क्लास 6, क्लास 6। क्या बनेंगी अपनी तालीम मुकम्मल करने के बाद? पाक आर्मी। क्या बात है। पाक आर्मी का शोबा तो बड़ा मुश्किल होता है, तो आप फिर भी आर्मी ज्वाइन करेंगी? जी, तो आपको डर नहीं लगेगा? वहां तो लड़ना पड़ता है, जंग करनी पड़ती है। नहीं डर लगता। माशाल्लाह। आपका क्या नाम है जी? मैं फरवा, आप किस क्लास के स्टूडेंट हैं? 6, आप क्या बनेंगी? पाक आर्मी। आप भी पाक आर्मी में जाएंगी? जी, आर्मी में तो नॉर्मली तो लड़के जाते हैं, लड़ाइयाँ करनी होती है, सख्त काम करने होते हैं, पहाड़ों पे जाना होता है, तो आपको डर नहीं लगेगा? नहीं, मुल्क की हिफाजत करने के लिए। मुल्क की हिफाजत करनी है, ये जाना नाज़रीन आपने। आपका क्या नाम है? मिनाह जमील, आप किस क्लास के स्टूडेंट हैं? 6, आप क्या बनेंगी अपनी तालीम के बाद? डॉक्टर। अच्छा, माशाल्लाह, डॉक्टर बनेंगी और अवाम की, कौम की खिदमत करेंगी। नाज़रीन ये देखिए, ये क्लासरूम है, बच्चों का जज्बा अपने जाना, कोई डॉक्टर बनना चाहता है, कोई पाकिस्तान आर्मी, और बच्चियां स्पेशली, उनके अंदर जज्बा है अपने वतन अजीज के दिफा के लिए कि वो आर्मी ज्वाइन करना चाहेंगी। तो ये वो हकीकत है जिसके मुतालिक भारत ने इल्ज़ाम आयद किया। ये क्लासरूम है, ये बच्चियों की क्लास है। आप देखिए, ये बच्चियाँ यहाँ पर तालीम हासिल कर रही हैं और यहाँ पर उनके टीचर मौजूद हैं जो उनको यहाँ पर लेक्चर देते हैं। ये प्रॉपर एक इस इलाके का बहुत अच्छा एक स्कूल है। ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत क्लासरूम है। माशाल्लाह, ये छोटे बच्चे हैं, आई थिंक ये प्ले ग्रुप के नर्सरी के स्टूडेंट हैं, और यहाँ पर बहुत ही प्यारा इनका क्लासरूम है। और साथ नीचे ये बहुत ही खूबसूरत टूरिस्ट स्पॉट है, लोग यहाँ पर टूरिस्ट आते हैं, अभी भी आ रहे हैं। और हकीकत आपको आने का यहाँ मकसद ये था कि आपको दिखाया जा सके कि ये दहशतगर्दों के ट्रेनिंग कैंप नहीं, बल्कि यहाँ पे मुस्तकबिल के मेमारों को तालीम के जेवर से रास्ता किया जा रहा है, उनको तालीम दी जा रही है, उनको तरबियत दी जा रही है। जबकि भारत जो पाकिस्तान की दुश्मनी के अंदर इस कदर अंधा हो चुका है कि स्कूल और कॉलेजेस को वो दहशतगर्दों को ट्रेनिंग कैंप करार दे रहा है। नाज़रीन, ये हमारे साथ मौजूद हैं खुर्शीद अवान साहब, जो बेला नूर शाह के रिहायशी हैं, और इनसे पूछते हैं कि जो भारत ने इल्जाम आयद किया है कि यहाँ पे दहशतगर्दों के ट्रेनिंग कैंप्स हैं, 800 दहशतगर्दों ने यहाँ से ट्रेनिंग हासिल की है, इसकी क्या हकीकत है? जरा बताइए, यहाँ पे कितने ट्रेनिंग कैंप्स आपने आज तक देखे हैं और कितनी बड़ी तादाद में यहाँ दहशतगर्द ट्रेनिंग हासिल करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके सामने ये सारा बूढ़ा मजाक हिंदुस्तान का, ये टूरिस्ट पॉइंट है, यहाँ पे लोग आते हैं, पाकिस्तान से भी यहाँ पे लोग आते हैं, पूरे पाकिस्तान से यहाँ पे आते हैं, एंजॉयमेंट करने के लिए आते हैं। ये बूढ़ा मजाक बनाकर मिस एडवेंचर करना चाहता है हिंदुस्तान, ताकि उसको कोई ना कोई बहाना मिले, वो पाकिस्तान को बदनाम करे और आज़ाद कश्मीर में वो हमला कर सके। लेकिन ये उसका ख्वाब रहेगा इंशाअल्लाह। जब तक हम जिंदा हैं, इस प्रोपेगेंडे को हम बैनुल-अक़वामी मीडिया के सामने, पाकिस्तान के मीडिया के सामने, और जहाँ पे हमारा जो लोकल मीडिया वहाँ इसके सामने उसको हम इतना बेनकाब करेंगे कि हिंदुस्तान मुंह छुपाता फिरेगा। ये जो मोदी है, ये हिटलर के नज़रियात का हामी है, और ये लोगों को कुचलने के लिए कुछ ना कुछ बहाना करके मिस एडवेंचर करना चाहता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये मिस एडवेंचर यहाँ पे नहीं कर सकता। यहाँ पे 25 करोड़ पाकिस्तान की आवाम और 40 से 45 लाख आज़ाद कश्मीर की आवाम अपने फ़ौज पाकिस्तान के साथ खड़ी हैं, उसको मुँह की खाने पड़ेगी इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से। अगर उसने फिर भी, ये बताइए, आपकी बैक साइड भी चनासी है, ये जहाँ पे हम खड़े हैं, ये बेला शाहनूर है जी, भारत ने इनको पॉइंट आउट किया है कि यहाँ ट्रेनिंग कैंप्स हैं, यहाँ स्कूल है, कॉलेजेस, हम गए हैं, लोगों से मिले हैं, बच्चों से बात की है। अगर यहाँ पर कोई ऐसे वो अटैक करने का सोचते हैं, अब मकामी आबादी के अंदर क्या सिचुएशन है इस मामले को देखने की और क्या जज्बा है? सर इधर बिल्कुल झूठ मार रहे हैं, कोई ट्रेनिंग का कैंप नहीं है। मेरी खुद 37 इधर, यानी मेरा इतनी उम्र हो गई है। यहाँ पे हम एक दूसरे को जानते हैं, यहाँ पे कोई फेरी वाला भी आए तो हम उसको पहचान लेते हैं। ये आपके सामने है, यहाँ पे मामूलाती जिंदगी आराम से चल रही है, बच्चे अपनी तालीम हासिल कर रहे हैं, कोई मुस्तकबिल का डॉक्टर बनने जा रहा है, कोई मुस्तकबिल का इंजीनियर बनने जा रहा है, कोई टीचर लेक्चरार बनने जा रहा है। वो यहाँ पर बस
صرف اور صرف پروپیگنڈا بنا کر یہ بدنام کرنے کی کوشش. یا آپ نے یہاں کا وزٹ کیا, انٹرنیشنل میڈیا نے یہاں کا وزٹ کیا, آپ کے سامنے یہ دیکھیں ٹورسٹ پوائنٹ ہے. ابھی تھوڑی دیر کے بعد یہاں پر بندہ کھڑا نہیں ہو سکے گا, اتنا ٹورسٹ یہاں پر جمع ہو جائے گا. بالکل ٹھیک. ناظرین آپ نے جانا, یہ مقامی افراد سے آپ نے سنا حقیقت کیا ہے اس علاقے کی, اور یہاں پر یہ دیکھیں آپ نے انٹرنیشنل میڈیا کے لوگ بھی بڑی تعداد میں یہاں پر موجود ہے, نیشنل میڈیا بھی یہاں پر پہنچا ہے. ٹورسٹ اسپاٹ ہے اور ٹریننگ کیمپ کا نام و نشان نہیں ہے سوائے صرف اس کے کہ بھارتی پروپیگنڈے کے, بھارتی جھوٹے الزامات کے. اور آج بھی پاک فوج کے اقدامات اور سیکورٹی کے مؤثر اقدامات کے نتیجے میں مقامی افراد کے اندر نہ کوئی خوف ہے اور نہ ہی سیاحوں کے اندر. لوگ آ رہے ہیں, معمول کی زندگی ہے, یہاں پر وہ گھوم رہے ہیں, سیاح جو ٹورسٹ ہیں وہ یہاں پہ آ رہے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں. تو بھارت جس کو ہر طرف اپنی شکست دکھائی دے رہی ہے, تو دو ہی اس کے پاس راستے ہیں, شواہد دے یا غیر جانبدارانہ تحقیقات کے لیے تیار ہو جس کے لیے اصل حقیقت سامنے آ سکتی ہے. ادروائز حملہ کرے گا, منہ توڑ جواب دیا جائے گا, دندان شکن جواب دیا جائے گا. الزامات عائد کرے گا تو ڈیلی بیسس کے اوپر ڈیلی اس کو شرمندگی کا اور سامنا کرنا پڑے گا, ڈیلی اس کو ہزیمت اٹھانا پڑے گی. ٹورسٹ یہاں پر آتے ہیں, یہاں پر آ کے ہم نے مقامی افراد سے بات چیت کی. بھارت نے بنیادی طور کے اوپر ان دو مقامات کا نام لے کر یہ بے بنیاد الزامات لگائے پاکستان کے اوپر, پروپیگنڈا کر رہے مسلسل کہ پہلگام فالس فلیگ جو 22 اپریل کا ہوا, اس کے اندر جو دہشت گرد انوالو تھے بھارت کے مطابق, انہوں نے اس علاقے سے ٹریننگ حاصل کی. اور بھارت نے یہ بھی الزام عائد کیا کہ ان کی تعداد 800 تھی, یعنی کہ 800 دہشت گردوں نے اس علاقے سے ٹریننگ حاصل کی اور اس کے بعد پھر وہ مقبوضہ کشمیر میں داخل ہو گئے. یہ بھارت مسلسل پروپیگنڈا کر رہا ہے. تو اس لیے ہم یہاں پر پہنچے, یہاں پر انٹرنیشنل میڈیا بھی پہنچا ہے, یہاں پہ ہم نے مقامی افراد سے بات چیت کی ہے کہ وہ کیا کہتے ہیں. یہاں پہ ہم نے خود بھی آبزرو کی ہے, مختلف اس سارے علاقے میں ہم گئے ہیں, کوئی ایک ٹریننگ کیمپ اس کا کوئی وجود نہیں ہے. اور بالکل سامنے خیبر پختونخوا کا علاقہ ہے, نیچے دریائے جہلم بہتا ہے اور ٹورسٹ اسپاٹ ہے. آج بھی یہاں پر بہت ہی پلیزنٹ ویدر ہے اور بہت سے لوگ یہاں پر گھومنے پھرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں, اور کوئی ایک چیز بھی ایسی دکھائی نہیں دی جس سے مطابق جو بھارت کے پروپیگنڈے ہیں ان کو کوئی تقویت مل سکے. اور اس کے بعد ہم نے یہاں پر ایک شاپ کیپر ہے, کریانہ جنرل سٹور ہے, اس کے پاس گئے, ان سے بات چیت کی کہ یہی مقامی وہ رہنے والے ہیں, کبھی انہوں نے کچھ ایسا دیکھا یہاں پر کوئی ٹریننگ کیمپ کسی ٹیررسٹ کو یہاں پہ آتے جاتے ہوئے. سب کا سوال تھا کہ بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے, پرامن لوگ ہیں یہاں کے, اور ٹورسٹ کا یہ اٹریکٹیو یہ اسپاٹ ہے. تو بھارت سے جو جس کا دماغ بند ہو چکا ہے, گودی میڈیا جو مسلسل پلانٹیڈ سٹوریز پر کام کر رہا ہے, وہ اپنا دماغ استعمال کرنے کو تیار نہیں ہے کہ جہاں پہ 800 دہشت گردوں کو ٹریننگ دی جا رہی ہے. ٹریننگ کیمپس ہیں, جہاں سے وہ چلے ہیں, یہاں سے لائن آف کنٹرول 26 کلومیٹر دور ہے, وہاں سے مقبوضہ کشمیر داخل ہو گئے, اور نہ یہاں کسی نے دیکھا. بڑی تعداد کے اندر یہاں سیاح آتے ہیں, سیاحوں کو بھی پتہ نہیں چلا کہ یہاں پہ تو ٹریننگ ہو رہی ہے. جب ٹریننگ ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی جب جہاں کہیں بھی ٹریننگ ہو وہاں پر ویپنز کا استعمال ہوتا ہے, فائرنگ ہوتی ہے. جو عام آدمی ہو, عام شہری ہو, تو ویسے اس میں خوف پیدا ہو جاتا ہے. تو ٹورسٹ اسپاٹ کبھی دنیا کے اندر ہم نے ایسا نہیں دیکھا جہاں پہ کوئی ٹریننگ حاصل کر رہا ہو, وہاں پر فائرنگ رینج ہو, فائرنگ ہو رہی ہو اور وہاں ٹورسٹ بھی انجوائے کر رہے ہوں. مطلب یہ منطق کسی کے سمجھ میں نہیں آنے والی. لیکن بھارتی میڈیا اور بھارتی حکومت یہ دنیا کو بتا رہی کہ پاکستان کے اس علاقے سے جو دو موسٹ اٹریکٹیو ٹورسٹ اسپاٹ ہیں, پیر چناسی اور بیلا شاہ نور ہے, یہ ٹورسٹ اسپاٹ, اور یہاں پہ 800 دہشت گردوں کی ٹریننگ ہوئی. اور وہ یہاں سے چلے 26 کلومیٹر دور, انہوں نے لائن آف کنٹرول عبور کی. بھارتی فوج سوئی ہوئی تھی, ان کی جو وہاں پر باڑ لگی ہوئی ہے وہ وہاں پر موجود نہیں تھی. وہاں پر گیٹ کھلے, آرام سے وہ آگے چلے گئے 250-300 کلومیٹر اور پہلگام میں پہنچ گئے. وہاں پر انہوں نے جا کے کاروائی کی, کاروائی کر کے پھر وہ کہیں چلے گئے اور بھارت کو پتہ نہیں چلا. مطلب ایسے بھونڈے جو ان کی حکمت عملی ہیں اور بھونڈے الزامات ہیں, سمجھ سے بالا تر ہے. روزانہ گودی میڈیا دنیا کے سامنے بے نقاب ہوتا ہے لیکن ہوش کے ناخن لینے کو تیار نہیں ہے. یہ وہ علاقہ ہے جو ہم نے آپ کو دکھایا کہ یہاں ایسا کچھ نہیں ہے. بھارت کو مسئلہ یہ ہے کہ بھارت اپنی اس کو فیس سیونگ چاہیے. بھارت ایسے جھوٹے الزامات عائد کر کے, بے بنیاد الزامات عائد کر کے دنیا کے سامنے اپنا چہرہ چھپانا چاہ رہا ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا گزشتہ 25 سالوں میں ایٹ لیسٹ بھارت نے جتنے فالس فلیگ آپریشن کیے, جب کبھی بھارت کو شور مچاتا تھا انٹرنیشنل میڈیا کو وقتی طور پہ کنونس کر لیتا تھا. لیکن اس مرتبہ آپ نے دیکھا عالمی سربراہان ہو یا عالمی میڈیا ہو, انہوں نے بھارتی بیانیے کی نفی کی ہے, انہوں نے پاکستان کے موقف کی تائید کی ہے,
انہوں نے شواہد کے مطالبہ کیا ہے, انہوں نے غیر جانبدارانہ تحقیقات کا مطالبہ کیا, اس کو سپورٹ کیا ہے. یہی وجہ ہے کہ امریکہ ہو, چین ہو, برطانیہ ہو, یورپی یونین ہو, سوئٹزرلینڈ ہو, ترکیہ ہو, سب پاکستان کی موقف کی تائید کر رہے ہیں اور مودی سرکار کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں مل پا رہی. اور ٹائمز آف انڈیا ہو, اب وہ بھی بات کر رہے ہیں. الجزیرہ ٹی وی اس نے رپورٹ کی کہ مودی سرکار کس ایجنڈے پر گامزن ہے, وہ کشمیر کی جو شناخت ہے اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں. اصل ان کے مقاصد یہ ہیں. تو الزامات سے مودی سرکار کا کام نہیں چلنے لگا. مودی کے پاس جو ایک آپشن ہے وہ یہی آپشن ہے کہ وہ فوری طور پر شواہد دے. پہلگام فالس فلیگ جس کو 14 روز گزر چکے ہیں لیکن ابھی تک آپ دنیا کے سامنے شواہد نہیں لا سکے. پاکستان نے آپ کو پیشکش کی کہ نیوٹرل انویسٹیگیشن کرتے ہیں, آپ اس کے اوپر تیار نہیں ہوئے. تو آپ بنیادی طور کے اوپر اخلاقی طور پر جنگ ہار چکے ہیں, آپ سائیکولوجیکل یہ جنگ ہار چکے ہیں. اور حملے کے حوالے سے آپ نے 4 اٹیمپٹ کی, چاروں آپ کی اٹیمپٹ ناکام بنائی جا چکی ہیں. تو حملے کی بھی آپ کو ضرورت نہیں ہوئی. 2019 کے اندر آپ نے ایک فالس فلیگ کیا, بالا کوٹ کے اندر سرجیکل سٹرائک کی اور دہشت گردوں کیمپ تباہ کرنے کی بات کی. اس وقت بھی وہاں پر انٹرنیشنل میڈیا پہنچا تھا اور دنیا کو دکھایا تھا کہ دیکھیں یہاں پر کیا ہے. وہاں کچھ نہیں تھا, آپ کے طیارے آئے, پے لوڈ گرایا اور فرار ہو گئے. اب دوبارہ آپ بے نقاب ہوئے. لیکن اس وقت آپ نے یاد ہوگا جب آپ نے پاکستان کی حدود کی خلاف ورزی کی تھی بھارت نے, تو ہم نے کہا تھا کہ تیار ہو جائیے, ہم آ رہے ہیں, وقت اور جگہ کا تعین خود کریں گے, جواب دیں گے. اور پھر اگلے ہی صبح دنیا نے وہ دیکھا, چشمے فلک نے یہ نظارہ دیکھا کہ 2 بھارتی طیاروں کو مار گرایا گیا. ایک طیارہ پاکستان کی حدود میں گرا, ابھی نندن کو گرفتار کیا گیا. اور بھارت کے اندر اتنے بکھلاہٹ تھی مقبوضہ کشمیر کے اندر کہ انہوں نے اپنا ہیلی کاپٹر خود ہی مار گرایا تھا. تو ہمارا رسپانس وہ تھا, آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ آپ نہیں بھولے ہوں گے. تو لہٰذا ایک اور آپریشن سے اگر آپ نے بچنا ہے اور اس خطے کے امن کو بچانا ہے تو الزامات سے نکلیے, اپنی غلطی تسلیم کیجیے, اپنی سیکیورٹی فیلئر کو تسلیم کیجیے اور شواہد سامنے رکھیے اور غیر جانبدارانہ تحقیقات کی طرف آئیے. بصورت دیگر آپ نے کوئی حملہ کیا, اس پاک سرزمین کی طرف بھارت نے میلی آنکھ سے دیکھنے کی کوشش کی, کوئی حملہ کیا تو بہت خوفناک آپ کو جواب دیا جائے گا. اور سب سے بڑھ کر کسی بھی افواج کی جو سب سے بڑی اسٹرینگتھ ہوتی ہے وہ اس ملک کی عوام ہوتی ہے. اس ملک کے عوام کے حوصلہ جذبہ پاک فوج کو اور اسٹرینگتھن کرتا ہے. اور پاکستان کی 25 کروڑ عوام افواج پاکستان کی شانہ بشانہ ہے. کشمیر کے اندر لوگوں کے جذبے بلند ہے, کوئی خوف کی علامت نہیں ہے. سب منتظر ہیں کہ بھارت یہ اپنی غلطی تسلیم کرے, جیسا کہ ان کے سابق چیف نے بھی کہا, امرجیت دولت نے, کہ سیکیورٹی فیلئر ہے. تو اس کو تسلیم کیجیے اور شواہد پاکستان کے ساتھ شیئر کیجیے. اور اب تک جتنے الزامات لگائے ہیں اس سے پاکستان سے معافی مانگیے. حملہ کریں گے فیس سیونگ کے لیے تو آپ کی توقع سے بڑھ کر آپ کو جواب دیا جائے گا. تو مجھے اس علاقے سے جو ہم جہاں پر موجود تھے بیلا نور شاہ, اس سے دیجیے اجازت. اور پیر افچناسی اور بیلا شاہ کی پوری صورتحال آپ کے سامنے ہم نے رکھی. ناظرین, آنے والے دنوں میں بھی آپ کو فرنٹ جو ہمارے علاقے ہیں اس سے وہاں پہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. تو آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.